औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरह निसा पारा नंबर 4। तिलका हुदूदुल्लाहि, ये हदें हैं अल्लाह ताला की मुकर्रर की हुई। वमन युतिइल्लाह, और जो अतात करेगा अल्लाह की व रसूलहू, और उसके रसूल की, युदखिलहू जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहारु खालिदीन फीहा, दाखिल फरमाएगा इसे अल्लाह ताला बागों में बहती होंगी जिनके नीचे नहरें, हमेशा रहेंगे वो इनमें। वज़ालिकल फ़ौज़ुल अज़ीम, और यही है बड़ी कामयाबी। वमन यासिल्लाह व रसूलहू, और जो नाफरमानी करेगा अल्लाह की और इसके रसूल की, वयतअद्दा, और तजावज़ करेगा, हुदूदहू, उसकी हद, उसकी मुकर्रर करदा हदों को, युदखिलहू नारन खालिदन फीहा, दाखिल कर देगा अल्लाह उसे हमेशा आग में हमेशा रहेगा। वलहू अज़ाबुम मुहीन, और इसके लिए अज़ाब है जलील करने वाला। वल्लती याती नल फ़ाहिशता, और जो कोई इर्तिकाब करेगा बदकारी का, मिन निसाइकुम, तुम्हारी औरतों में से, फस्तशहिदू, तो गवाह तलब करो तोहमत लगाने वाले से, अलैहिन्ना, इन पर, अर्बअतम मिनकुम, 4 मर्द अपनों में से, फनशाहिदू, फिर अगर वो गवाही दे दें, फमसिकूहुन्ना फिल बुयूती, तो बंद कर दो उन औरतों को घरों में, हत्ता, यहाँ तक के, यतवफ़ाहुन्नल मौतु, पूरा कर दे इनकी ज़िंदगी को मौत, या इनको मौत आ जाए। और यजअलल्लाहु लहुन्ना सबीला, या बना दे अल्लाह ताला इनकी रहाई के लिए कोई रास्ता। बल्लज़ानी, और जो कोई मर्द, यातियानिहा, औरत इर्तिकाब करे, मिनकुम, तुम में से, फ़आज़ूहुमा, तो खूब अज़ियत दो इन्हें, फ़इन ताबा, फिर अगर तौबा कर लें, वास्लह, और सुलह कर लें, इस्लाह कर लें अपनी, वारिदू अनहुमा, तो छोड़ दो इन्हें, इन्नल्लाह कान तव्वाबर रहीमा, बेशक अल्लाह ताला बहुत तौबा कबूल करने वाला और बहुत रहम करने वाला है। इन्नमत तौबतु लिल्लज़ीना, तौबा जिसका कबूल करना अल्लाह ताला ने अपने ज़िम्मा लिया है, या मालूना, इनकी तौबा जो कर बैठते हैं, सुआ, गुनाह, बिजहालतिन, नासमझी में, बेसमझी में, सुम्मा यतूबूना, फिर तौबा करते हैं, मिन करीबिन, जल्दी से, फ़उलाइका, वही लोग, यतूबुल्लाहु, अल्लाह ताला नज़रे रहमत से तवज्जो फरमाता है इन पर, वकानल्लाहु अलीमन हकीमा, और अल्लाह ताला सब कुछ जानने वाला और बड़ी हिकमत वाला है। वलैसतित तौबतु लिल्लज़ीना यामलून अस्सय्याति, और नहीं ये तो जिसके कबूल करने का वादा है इन लोगों के लिए जो करते रहते हैं बुराइयां सारी ही उम्र, हत्ता, यहाँ तक कि, इज़ा हदरा, जब आ जाती है, अहदहुमुल मौतु, इनमें से किसी को मौत, काला, कहते हैं, इन्नी तुब्तुल आना, बेशक मैं तौबा करता हूँ, वलल्लज़ीना यमूतूना, और ना इन लोगों की तौबा, यमूतूना, जो मरते हैं, वहुम कुफ़ारुन, इस हाल में कि वो काफिर हैं। उलाइका, वही लोग, अतदना, हमने तैयार कर रखा है, लहुम अज़ाबन अलीमा, उनके लिए दर्दनाक अज़ाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तफसीर सूरह निसा की आयत नंबर 13 से लेके 18 तक। तिलका हुदूदुल्लाहि, ये हदें हैं अल्लाह ताला की। विरासत के मसाइल को अल्लाह ताला ने अपनी हदूद करार दिया है, उनके तोड़ने को अल्लाह ताला हदें तोड़ना करार देता है। इससे मुराद मालूम हुआ कि मीरास की तकसीम में जुल्म करना अज़ाब इलाही का बायस है। इससे इन मुसलमानों को इबरत पकड़नी चाहिए जो लड़कियों या दूसरे वारसों को विरासत से महरूम करते हैं। हदीस मुबारका में है, जो अपने वारिस को मीरास से महरूम करे, अल्लाह ताला क़यामत के दिन इसे जन्नत में उसके हिस्से से महरूम कर देगा। वमन युतिइल्लाह व रसूलहू, और जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की अताअत करेगा, अल्लाह ताला उसे जन्नतियों में दाखिल करेगा। इस आयत में सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत पर जन्नत का वादा है, और अगली आयत में हजूर पुर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी पर जहन्नुम की वाइद है। इससे मालूम हुआ कि सरकार दो आलम की अताअत फ़र्ज़ है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी हराम है। नीज़ किसी भी हद शरई को तोड़ना हराम है, लेकिन तमाम हदूद को तोड़ने वाला काफिर है। फस्तशहिदू अलैहिन्ना अर्बअतम मिनकुम, इन पर अपनों में से 4 मर्दों की गवाही लो।
مسلمانوں میں جو عورتیں زنا کا ارتکاب کریں ان کے بارے میں حکم دیا گیا کہ ان پر زنا کے ثبوت کے لیے 4 مسلمان مردوں کا گواہ ہونا ضروری ہے، اور جو عورتوں کے زنا پر گواہی دیں، اور ایک قول یہ ہے کہ یہاں حکام سے خطاب ہے، یعنی وہ 4 مردوں سے گواہی سنیں۔ زنا کا ثبوت گواہی سے ہو تو ضروری ہے کہ زنا کے گواہ عاقل بالغ مسلمان مرد ہوں، کوئی عورت نہ ہو، چاروں نیک اور متقی ہوں، انہوں نے ایک وقت معین میں زناکاریوں کا مشاہدہ کیا، جیسے سرمدانی میں سلائی، نیز یہ چاروں گواہ حلف شرعی کے ساتھ گواہی دیں، ان میں سے ایک بھی بات کم ہوئی تو زنا ثابت نہ ہوگا، اور گواہی دینے والے شرعاً 80 کوڑوں کے مستحق ہوں گے۔ فَامْسِكُوهُنَّ فِي الْبُيُوتِ، ان عورتوں کو گھروں میں بند کر دو۔ زانیہ عورتوں کو موت آنے تک گھروں میں قید رکھنے کا حکم زنا سے متعلق کوڑوں اور رجم کی سزا مقرر ہونے سے پہلے تھا۔ جب زنا کی حد کے بارے میں احکام نازل ہوئے تو یہ حکم پھر اس کے بعد منسوخ ہو گیا۔ اس آیت میں زنا کرنے والوں کی سزا کے متعلق بعض احکام بیان ہوئے ہیں۔ اس مناسبت سے ہم یہاں زنا کی مذمت پر احادیث ذکر کرتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو عورت کسی قوم میں اس کو داخل کر دے جو اس قوم سے نہ ہو، یعنی زنا کرایا، اس سے اولاد ہوئی تو اسے اللہ تعالیٰ کی رحمت کا حصہ نہیں ملے گا، اور اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل نہیں فرمائے گا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس بستی میں زنا اور سود ظاہر ہو جائے تو انہوں نے اپنے لیے اللہ کے عذاب کو حلال کر لیا ہے۔ ثم یتوبون من قریب، پھر تھوڑی دیر میں توبہ کر لیں۔ اللہ تعالیٰ کی عظیم رحمت ہے کہ گناہ کے بعد توبہ کرنے پر معاف فرما دیتا ہے، اور موت کے وقت تک توبہ قبول فرماتا ہے۔ یہاں فرمایا گیا کہ جو گناہ کر کے تھوڑی دیر میں توبہ کر لے، تو یہاں تھوڑی دیر سے مراد 1-آدھا گھنٹہ یا 2-4 سال نہیں، بلکہ موت سے پہلے جب بھی توبہ کر لی قریب ہی شمار ہوگی۔ ہاں، جب موت کا عالم طاری ہو جائے اور غیب کا معاملہ ظاہر ہو جائے تو اس وقت توبہ قبول نہیں ہوگی۔ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا، اور اللہ تعالیٰ علم و حکمت والا ہے۔ اسلام میں توبہ کا قانون بنانا عین حکمت و علم پر مبنی ہے۔ جن دینوں میں توبہ نہیں، ان کے ماننے والے گناہ پر زیادہ دلیر ہوتے ہیں، کیونکہ مایوسی جرم پر دلیر کر دیتی ہے، اور معافی کی امید توبہ پر ابھارتی ہے۔ جس شخص کو پھانسی کی سزا سنا دی گئی ہو، اسے سب سے جدا قید میں رکھا جاتا ہے تاکہ کسی اور کو قتل نہ کر دے، کیونکہ وہ اپنی زندگی سے مایوس ہو چکا ہے۔ جسے ایک مقررہ مدت تک سزا کے بعد رہائی کا حکم ہو، اسے دیگر مجرموں کے ساتھ قید میں رکھا جاتا ہے۔ اس سے یہ خطرہ نہیں ہوتا کیونکہ اسے رہائی کی امید ہوتی ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔